آپ سب کے ساتھ آج ہم ایمان کے تعلق سے سیکھیں گے۔ میں چاہوں گا اس سے پہلے کہ ہم کلام کی طرف جائیں، ہم ایک لمحہ کے لیے سب اپنے قدموں پر کھڑے ہوں گے اور ہم اس سے پہلے ایمان کے تعلق سے سیکھیں، ہم اپنے ایمان کا اقرار کریں گے، ہم اپنے ایمان کا اظہار کریں گے، اور پھر اس کے بعد ہم کھڑے کھڑے ہی تلاوت کریں گے۔ آپ لوگ بھی سارے کھڑے ہو جاؤ، جی بہتے تھکتے ہو۔ آئیے ہم رسولوں کا عقیدہ جو ہمارے ایمان کا اقرار بھی ہے اور اظہار بھی ہے، ہم اقرار کریں گے، اور جب میں بولوں تو آپ نے میرے پیچھے بولنا ہے۔ میں ایمان رکھتا ہوں خدائے قادر مطلق باپ پر، جس نے آسمان اور زمین کو پیدا کیا، اور اس کے اکلوتے بیٹے ہمارے خداوند یسوع مسیح پر، جو روح القدس کی قدرت سے پیٹ میں پڑا، کنواری مریم سے پیدا ہوا، پینتوس پیلاطس کی حکومت میں دکھ اٹھایا، مصلوب ہوا، مر گیا اور دفن ہوا، عالم ارواح میں اتر گیا، تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھا، آسمان پر چڑھ گیا، اور قادر مطلق کی دائنی طرف بیٹھا ہے، جہاں سے وہ زندوں اور مردوں کی عدالت کرنے کو آئے گا۔ میں ایمان رکھتا ہوں روح القدس پر، پاک کلیہ کلیسیا پر، مقدسوں کی رفاقت، گناہوں کی معافی، جسم کے جی اٹھنے اور ہمیشہ کی زندگی پر۔ آمین۔ آئیے ہم تلاوت کریں گے، اور کھڑے کھڑے ہم تلاوت بھی کریں گے۔ عبرانیوں کے نام خط، اس کا 12واں باب، اور اس کی دوسری اور سب نے میرے ساتھ شاہد کو پڑھنا ہے۔ اور ایمان کے بانی اور کامل کرنے والے یسوع کو تکتے رہے، جس نے اس خوشی کے لیے جو اس کی نظروں کے سامنے تھی شرمندگی کی پرواہ نہ کر کے صلیب کا دکھ سہا، اور خدا کے تخت کی دہنی طرف جا بیٹھا۔ آمین۔ آئیے ہم سب اپنی جگہوں پر تشریف رکھیں، اور بڑی توجہ کے ساتھ خدا کے کلام کو ہم نے سیکھنا ہے، اور میری درخواست ہوگی جو انتظامیہ ہے اگر وہ بچوں پر کنٹرول کریں۔ یہ ایسا موضوع ہے جو ہم میں سے ہر ایک کے لیے بہت ہی بابرکت مضمون ہے۔ اگر آج یہ سوال کیا جاتا ہے کہ ہمارا ایمان خدا پر ہے، تو پھر سبھی کہتے ہیں کہ ہمارا ایمان خدا پر ہے۔ آج ہم بات کریں گے ایک ایسی شخصیت کی جسے بائبل کہتی ہے کہ وہ ایمان کا بانی اور کامل کرنے والا ہے۔ کیا کرنے والا ہے؟ ایمان کا بانی اور کامل کرنے
खुदावंद यीशु मसीह ईमान का बानी है। Lord Jesus Christ is the pioneer of the faith. खुदावंद यीशु मसीह ईमान का बानी और काबिल करने वाला। सो हम समझे कि बानी क्या होता है। बानी का मतलब है बुनियाद रखने वाला, न्यू रखने वाला, मालिक, लिखने वाला, सबसे बड़ा रहनुमा। पायनियर मीन्स फाउंडर, ऑथर, कैप्टन, चीफ लीडर। बुनियाद रखने वाला, न्यू रखने वाला, फाउंडर, कोई चीज बनाने वाला, तैयार करने वाला, तख्लीक करने वाला, पैदा करने वाला, जो बुनियाद रखे किसी चीज की, जो बनाए किसी चीज को, जो कायम करे किसी चीज को, जो जन्म दे, जो बनाए उसको, जो उसका खालिक हो, तख्लीक करे। सो कौन है? यीशु मसीह ईमान का बानी और कामिल करने वाला। किसी चीज का वो पहला मालिक होता है जो उसकी बुनियाद रखता है, उसे फाउंडर कहा जाता है। उस चीज का जो बुनियाद उसकी रखता है उसको उसका बानी कहा जाता है। बनाने वाला, तख्लीक करने वाला, पैदा करने वाला, तैयार करने वाला, ईमान कायम करने वाला। He is the creator, he is the founder, he is the pioneer, he is the originator of the faith. यीशु मसीह ईमान का बनाने वाला है, तख्लीक करने वाला है, बुनियाद रखने वाला है। इसलिए बाइबल मुकद्दस ये कहती है कि ईमान के बानी और कामिल करने वाले यीशु को तकते रहो। जो ईमान का बानी है, तख्लीक करने वाला है, जो जिससे ईमान शुरू होता है, उसका नाम ही अव्वल है, उसका दर्जा अव्वल है। वो सब चीजों से पहले है, वो सब चीजों में उसका दर्जा अव्वल है, और ईमान के मुआमला में भी वो अव्वल दर्जा पर है। वो बुनियाद रखने वाला है। इब्रानियों के मुसन्नफ ने यूनानी में जो लफ्ज इस्तेमाल किए, वहां उसका एक तर्जमा मालिक है, जो बाइबल मुकद्दस में मालिक के तौर पर इस्तेमाल हुआ। ईमान का मालिक कौन है? यीशु मसीह। बुनियाद रखने वाला, मालिक। जैसे मुसन्नफ है, लिखारी होते हैं, किताबें लिखने वाले होते हैं। जो कुछ उनके अंदर होता है वो कलम उठाते हैं और फिर उसे लिख देते हैं। और मुकाशवा की किताब के अंदर ये जिक्र आया है, और फिर किताबें खोली गई और वहां पर बर्रे की किताब का जिक्र आया, वहां पर खुदा की किताब का जिक्र आया। और ज़बूर 139 के अंदर लिखा हुआ है, मेरे अय्याम तेरी किताब में लिखे हुए हैं, जबकि उनमें से एक भी वजूद में ना आया था। हमारे अय्याम, हमारे जिंदगी का एक एक पल खुदा ने अपनी किताब में लिखा हुआ है। और अगर ईमान एक किताब है तो उस किताब का राइटर, मुसन्नफ, ऑथर जो है वो यीशु मसीह है। उस किताब का तैयार करने वाला, उस किताब को लिखने वाला वो यीशु मसीह है। So he is the writer, he is the author of the faith. वो ईमान का बानी और कामिल करने वाला, ईमान का मुसन्निफ है, और फिर वो सबसे बड़ा रहनुमा है। He is the captain, he is the chief leader. कैप्टन किसे हम कहते हैं? जो एक टीम को लीड करता है। यीशु मसीह ईमान का बानी है, रहनुमा, सबसे बड़ा रहनुमा है, चीफ लीडर, सरदार, मालिक, जो लीड करता है, जो चीफ लीडर है, जो कैप्टन है, जो ड्राइव करता है।
ایک فوج کے جتھے کو جو لیڈ کرتا ہے، ڈرائیو کرتا ہے، اسے ہم کیپٹن کہتے ہیں. He is the captain of the army. وہ چیف لیڈر ہے، وہ سب سے بڑا استاد ہے، رہنما ہے، وہ سردار ہے، وہ آقا ہے. تو یہ بات سمجھ لیجئے کہ بائبل کہتی ہے کہ یسوع مسیح ایمان کا بانی، تو اس کا مطلب ہے کہ ہمارا ایمان یسوع نے بنایا ہے. ہمارے ایمان کا بنانے والا کون ہے؟ یسوع. کس نے ایمان بنایا ہے؟ یسوع. ہمارے ایمان کا مالک کون ہے؟ یسوع مسیح. ہمارے لیے ایمان کے فیصلے کرنے والا، انہیں اپنی کتاب میں لکھنے والا یسوع. ہمارے ایمان کا سردار یسوع. ہمارے ایمانداروں کا لیڈر یسوع. ایمان رکھنے والوں کی جماعت کا لیڈر ہے، کیپٹن ہے، چیف لیڈر ہے. یسوع مسیح سردار ہے، سب سے بڑا رہنما ہے. یسوع ایمان میں اول. نمبر 3، یسوع مسیح کا روح ایمان عطا کرتا ہے. کون ہمیں ایمان عطا کرتا ہے؟ یسوع مسیح کا روح. بائبل بتاتی ہے کہ پاک روح، جس کی بابت ہم نے ابھی عقیدے میں بھی ہم پڑھا ہے کہ میں ایمان رکھتا ہوں روح القدس پر. ہم اظہار کرتے ہیں اپنے ایمان کا، ہم ایمان رکھتے ہیں روح القدس پر. وہ پاک روح ہے، وہ مسیح کا روح ہے، وہ خدا کا روح ہے، اور یہ ایمان ہمیں عطا کرتا ہے. اور دوسرے کرنتھیوں کے 4 باب کی 13ویں آیت اور پہلے کرنتھیوں کے 12ویں باب کی 8ویں آیت کے اندر یہ لکھا ہوا ہے کہ اسی روح کے وسیلہ سے کسی کو حکمت کا کلام، اور کسی کو علمیت کا کلام، اور کسی کو ایمان عطا ہوتا ہے. خدا کا روح ہمیں ایمان عطا کرتا ہے. اس کے بغیر ہمیں ایمان نہیں مل سکتا. خدا کا روح ہمیں ایمان عطا کرتا ہے. روح القدس کی نعمتوں میں سے ایک نعمت ایمان کی نعمت، اور وہ روح القدس عطا کرتا ہے. روح القدس خدا کا روح ہے، مسیح کا روح ہے، ایمان کا روح بھی اسے کہہ لیں، کیونکہ وہ اس کا روح ہے جو ایمان بنانے والا ہے، جو ایمان تیار کرنے والا ہے، جو ایمان میں پہلا ہے، جو ایمان میں اول ہے، جو ایمان کا مالک ہے، جو ایمان کا سردار ہے. اس کا روح ہے. تو اس لیے وہ ایمان کا روح بھی ہے. ہم اپنی شکر گزاری کی دعاؤں میں بطور کلیسیا اس بات کے لیے خدا کا شکر کرتے ہیں کہ اے خدا، تو نے ہمیں مسیحی ایمان عطا کیا ہے، جو خدا کی بخشش ہے، خدا کے وسیلہ سے ہمیں ملتا ہے. وہ روح خداوند یسوع مسیح کا روح ہے، جس کے سبب سے ایمان بطور گفٹ، بطور تحفہ ہمیں عطا ہوتا ہے. سو یسوع مسیح ایمان کا بنانے والا ہے، ایمان کا تیار کرنے والا ہے، ہمارے لیے ایمان مقرر کرنے والا ہے. اس کا روح ہمیں ایمان عطا کرتا ہے. اگر آپ کے اندر ایمان موجود ہے تو آپ اپنے اندر یقین رکھیے کہ خدا کا روح آپ کے اندر کام کرتا ہے. جس کے اندر ایمان ہے اس کے اندر خدا کا روح کیا کرتا ہے؟ کام کرتا ہے. کیونکہ ایمان روح القدس کی ایک نعمت ہے. نمبر 4، یسوع مسیح ایمان کی بابت سب کچھ جانتا ہے. جب وہ ایمان کا بانی ہے تو بنانے والا اپنی چیز سے واقف ہوتا ہے.
جس شخص نے جو چیز بنائی ہوتی ہے وہ اسے جانتا ہے، اسے پتہ ہوتا ہے اس کی لیمٹ کیا ہے، یہ کتنی دیر تک چلے گی، یہ کتنے سال کارآمد ہوگی۔ یہ خداوند یسوع مسیح ہمارے ایمان کو جانتا ہے۔ کیا آپ اپنے ایمان کو جانتے ہیں؟ کون کون اپنے ایمان کو جانتا ہے؟ آپ کو پتہ ہے جو آپ کے اندر ایمان ہے، لیکن یہ یاد رکھیں کہ خداوند یسوع مسیح جو ایمان ہمارے اندر ہے اسے سب اس ایمان کا پتہ ہے۔ یسوع کو ہمارے ایمان کا پتہ ہے کیونکہ وہ ایمان کا کریٹر ہے، اسے پتہ ہے یہ چیز کیسی ہے، اس میں کیا اچھائی ہے، اس میں کیا برائی ہے، کیا کمی ہے، کیا زیادتی ہے، اس کا اثر کیا ہوگا۔ کئی لوگ اپنی بنائی ہوئی چیزوں کو بنا تو لیتے ہیں لیکن انہیں اس کے بارے میں علم نہیں ہوتا، وہ اس کے بارے میں کم علم ہوتے ہیں۔ دنیا کے سائنسدانوں نے ایٹم بم بنایا اور دوسری جنگ عظیم میں جاپان ناکاساکی اور ہیروشیما کے اندر ایٹم بم چلایا گیا تو انہیں معلوم نہیں تھا کہ اس سے کیا نقصان ہو سکتے ہیں، اور اتنا نقصان ہوا، اتنے لوگ مرے، اور آج تک جہاں پر یہ ایٹم بم چلا آج تک وہاں پر معذور بچے پیدا ہوتے ہیں، اس قدر خطرناک، اور اس کے بعد دنیا میں وہ دوبارہ کبھی نہیں چلایا گیا۔ بنایا ضرور ہے لیکن چلایا نہیں، انہیں پتا نہیں تھا کہ اس سے کیا نقصان ہو سکتا ہے، لیکن یسوع مسیح نے جو ایمان بنایا ہے، جو ایمان ہمیں بخشا ہے، جو ایمان ہمارے اندر ہے، یسوع مسیح اس ایمان کو جانتا ہے۔ یسوع کو پتا ہے کہ اس کے اندر جو ایمان ہے یہ کتنا پرکھا جا سکتا ہے، یہ کس کسوٹی پر پرکھا جائے گا، اس کے اندر جو ایمان ہے یہ کتنا کارآمد ہے، یہ کہاں پر جا کر ڈگمگا جائے گا، یہ کہاں پر جا کر ایمان چھوڑ دے گا، یہ کہاں پر جا کر دنیا کی چیزوں کے پیچھے چلا جائے گا اور ایمان کو چھوڑ دے گا، یہ چرچ آنا چھوڑ دے گا، یہ ایمان چھوڑ دے گا۔ یسوع کو سب پتا، وہ ہمارے ایمان سے واقف ہے، اسے پتا ہے۔ یسوع مسیح مجھ سے زیادہ، یسوع مسیح مجھے جانتا ہے، آپ سے زیادہ آپ کو یسوع مسیح جانتا ہے۔ کئی بار لوگ کہتے ہیں میں تینوں جاننا، لیکن آپ سے زیادہ آپ کو یسوع مسیح جانتا ہے۔ ہم ایمان رکھتے ہیں، یسوع کو یہ پتا ہے، یسوع مسیح علیم کل ہے، اسے تمام علوم کی خبر ہے، وہ کائنات کا بنانے والا ہے، وہ کائنات کے بنائے جانے سے پہلے موجود ہے۔ یسوع مسیح کو یہ معلوم ہے کہ اس نے کائنات کب بنائی اور کائنات کب ختم ہوگی۔ یسوع مسیح کائنات بنانے سے پہلے بھی موجود تھا، اور جب کائنات ختم ہو جائے گی یسوع مسیح اس وقت بھی موجود۔ اس لیے اسے معلوم ہے کہ اس چیز کی میعاد کیا ہوگی، وہ کتنی دیر قائم رہے گی، کس کسوٹی پر پرکھی جائے گی، یہ ایمان جو اس بندے کے اندر ہے یہ کب ڈگمگا جائے گا، وہ سب کچھ جانتا ہے۔ لیکن حقیقت یہ ہے کہ جو ایمان بنانے والا ہے، جو ایمان دینے والا ہے، جو ایمان ہمارے لیے لکھنے والا ہے، جو ایمان کا مالک ہے، جو ایمان کا سردار ہے، جو ایمان کی بنیاد رکھنے والا ہے، وہ جانتا ہے کہ میرے اور آپ کے اندر ایمان کیسا ہے۔ مجھے اور آپ سے زیادہ وہ ہمیں جانتا ہے، وہ ہمارے ایمان کے درجے کو، لیول کو جانتا ہے، وہ ہم سے زیادہ ہمارے ایمان کو جانتا ہے، کتنا مضبوط ہمارا ایمان ہے، کتنا کمزور ہمارا
ایمان ہے. ہم ایمان یسوع پہ بھی رکھتے ہیں اور ہم بچوں کی نظریں تیلیوں اور مرچوں سے بھی اتارتے ہیں. یسوع کو یہ پتا ہے کہ اس کا ایمان تیلیوں اور مرچوں والا بھی ہے. یسوع کو یہ پتا ہے. ہم کہتے ہیں ساڈا ایمان یسوع تے تے کڑیے وار ہے دے تو مرچا او دے تے یسوع دے نام دا دعا کرو ٹھیک ہو جائے گا. ہم نے کبھی اتاری تھی بچوں کی نظریں؟ اور ہمارے بچے سارا دن دوسروں کے گھر رہتے تھے جب یہ چھوٹے تھے. کبھی کوئی محلے میں سے لے جاتا, کبھی کوئی لے جاتا. لیکن ہم نے کبھی ایسا نہیں کیا. ہم ایمان رکھتے ہیں تیلیوں پر اور ماچسوں پر. یسوع کو پتا ہے کہ اس کا ایمان کہاں ڈگمگائے گا. اس کا ایمان زندہ خدا اور اس کی قدرت پر نہیں رہا. یسوع کو یہ پتا ہے اگر ہمارا ایمان زندہ خدا کی قدرت پر ہے, نہ ہمارے بچوں کو کچھ ہوگا اور نہ ہماری زندگیوں کو کچھ ہوگا. اس لیے یسوع کو یہ معلوم ہے ہمارا ایمان کس پر ہے. مکاشفہ دوسرے باب کی 19ویں آیت میں لکھا ہے میں تیرے کاموں کو جانتا ہوں, میں تیرے ایمان کو جانتا ہوں. یہ مت سمجھیں کہ ہم خداوند کو دھوکہ دے لیں گے. خداوند کہتا ہے کہ اس دن بتھیرے مجھے اے خداوند کہیں گے. میں تیرے ایمان کو جانتا ہوں, میری تجھ سے کبھی واقفیت نہیں تھی. تیرا ایمان مجھ پہ تھا ہی نہیں. تیرا ایمان تیلیوں پہ تھا, مرچوں پہ تھا, نظروں پہ تھا, دوسری چیزوں پہ تھا. میری تجھ سے کبھی واقفیت نہ تھی. میں صاف ان سے کہہ دوں گا. ہم خدا کو دھوکہ دیتے ہیں, ہم خدا کے خادموں کو دھوکہ دیتے ہیں, ہم خاندان اور دوسرے لوگوں کو دھوکہ دیتے ہیں. لیکن آپ خداوند یسوع مسیح کو دھوکہ نہیں دے سکتے. ایمان کے بارے میں چھپ کر یا دروازوں کے پیچھے ہم جو کچھ کرتے ہیں, ایمان کے بارے میں یسوع مسیح جانتا ہے. یسوع مسیح کو معلوم ہے, یسوع کو پتا ہے اس کا ایمان کیسا ایمان ہے, اس کا ایمان کیسا ہے. یسوع جانتا ہے کیونکہ وہ ایمان کا بانی اور کامل کرنے والا ہے. نمبر 5, جیسس ٹیسٹ دا فیتھ. یسوع ایمان کو پرکھتا ہے. یسوع کیا کرتا ہے؟ یسوع ایمان کو پرکھتا ہے. کیا کہیں گے ہم پرکھنے کو؟ آزماتا ہے, امتحان لیتا ہے. اوکے, یسوع ایمان کو پرکھتا ہے کیونکہ وہ بنیاد رکھنے والا ہے, ایمان دینے والا ہے, ایمان بنانے والا ہے. وہ سردار ہے, ایمان کا بنانے والا ہے, وہ اول ہے. اس لیے وہ ایمان کو پرکھتا ہے, ایمان کو جج کرتا ہے, ایمان کو ٹیسٹ کرتا ہے. کیا کرتا ہے ایمان کو؟ یسوع پرکھتا ہے, ٹیسٹ کرتا ہے, جج کرتا ہے. اور وہ شخص پرکھ وہی سکتا ہے جو پہلے خود پرکھا گیا ہو. امتحان وہ لے سکتا ہے جو کالج, یونیورسٹی, اسکول جاتے ہیں. امتحان وہ لے سکتا ہے جس نے خود امتحان دیا ہو. جو ماہر ہو, جو ماہر ہوگا وہی آپ کا امتحان لے سکتا ہے. جس نے خود امتحان نہیں دیا, یا ماہر نہیں ہے, یا جانتا نہیں گیا, یا اس نے خود وہ اس امتحان میں سے گزرا نہیں,
उसे इम्तिहान लेने का कुछ नहीं पता, इसलिए जब एग्जाम होते हैं, इम्तिहान होते हैं, तो बड़े माहिर उस्तादों को लाते हैं और वो एग्जामिनेटर होते हैं, एग्जामिनेट करते हैं और वो परखते हैं, जानते हैं, उनकी निगरानी करते हैं, इम्तिहान लेते हैं। और यीशु मसीह ईमान का परखने वाला है। वो इसलिए ईमान का परखने वाला है क्योंकि वो खुद परखा गया, वो खुद आजमाया गया, वो खुद इस इम्तिहान में से गुजरा। उसने अपनी जान देकर इस इम्तिहान में से अव्वल दर्जा, अव्वल पोजीशन हासिल की, इसलिए वो ईमान का परखने वाला। Are you understand? यीशु मसीह इस इम्तिहान का परखने वाला है। इस इम्तिहान में से नंबर कौन देगा हमें? यीशु मसीह। इम्तिहान के नंबर मिलते हैं। तो ये ईमान जब परखा जाता है, हालेलुया, ईमान जब परखा जाता है तो यीशु मसीह अव्वल दर्जा रखता है। उसे हक हासिल है कि वो ईमान को परखे, ईमान को जज करे। उसे पूरा हक हासिल है, इख्तियार है, क्योंकि उसने अपने ईमान का इम्तिहान देकर, अपनी जान देकर, हालेलुया, उसने अपने आप को झुकाकर, खाली करके, इंसानों के मुशाबा होकर, जान देकर, मसलूब होकर उसने साबित किया कि उसका ईमान क्या है, उसका भरोसा क्या है, उसका यकीन क्या है, उसका यकीन कैसा है। वो अव्वल है, वो ईमान में सरदार है, हालेलुया, ईमान में वो सबसे ऊपर है। कौन ईमान में सबसे ऊपर है? जरा जोर से बोलिए, कौन ऊपर है सबसे? ईमान में उसका तजुर्बा है। इम्तिहान तो वही लेगा जिसका पहले एक्सपीरियंस हो। यीशु का ईमान में तजुर्बा है, वो इस तजुर्बे में से खुद गुजरा, इसलिए वो ईमान का परखने वाला है। वो परख लेता है कि इनके दिलों में क्या है, इसके दिल के अंदर क्या है, वो परख लेता है। उसे परखा था ना, जब यीशु ने कहा कि चारपाई उठाना आसान है कि ये कहना तेरे गुनाह माफ हुए, तो वो जो वहां पे खड़े थे, वहां पर लिखा है यीशु ने उनके दिल का हाल जान लिया और फिर उन्हें कहा कि इब्ने आदम को जमीन पर गुनाह माफ करने का। सो यीशु परख लेता है, जान लेता है। और फिर एक और चीज, खुदावंद यीशु मसीह ने कहा कि बाप किसी की अदालत नहीं करेगा। खुदा बाप किसी की अदालत नहीं करेगा। उसने सारा इख्तियार अदालत का किसको दिया है? किसको अदालत का इख्तियार दिया है? आखिरी अदालत कौन करेगा? क़यामत आखिरी में कौन जज होगा? यीशु मसीह होगा, क्योंकि वो खुद इस अदालत में से गुजरा है, आजमाया गया है, परखा गया है, उसने दुख उठाया है, उस पर अदालत हुई, सजा हुई और वो परखा गया और वो बेगुनाह ठहरा, और इसलिए खुदा ने उसे अदालत का इख्तियार दिया है। अहले ईमान दुनिया के मज़ाहिब क्या कहते हैं? वैसे वो कहते हैं हमारा यीशु पे ईमान नहीं, लेकिन इस बात पे ईमान है कि यीशु मसीह आखिरी अदालत करेगा। क़यामत के दिन सारी कौमें यीशु के आगे खड़ी होंगी और यीशु जज होगा और यीशु अदालत करेगा। ये ईमान, क्योंकि वो खुद पहले इस इम्तिहान में से गुजरा। जरा पता लगे 10-12 बंदे ही चर्च चाहे सारे ही आए ने, जरा जोर दी तालियां बजाओ, हालेलुया। यीशु सबसे ऊपर,
सब दुनिया का ईमान वो परखेगा, सब दुनिया का ईमान परखेगा। वो आजमाता है, ईमान वो जज करता है, टेस्ट करता है। सो नंबर 6, यीशु मसीह ईमान की तारीफ करता है। यीशु मसीह क्या करता है? ईमान की तारीफ करता है। और क्या होता है कि जब किसी का ईमान उसे पसंद आता है, उसके म्यार के मुताबिक उसके दिल को जब वो ईमान छूता है, उसकी मर्जी के मुताबिक जब किसी का ईमान होता है, तो वो उसकी क्या करता है? तारीफ करता है, अप्रिशिएट करता है। वो ईमान को अप्रिशिएट करता है। गैर कौम का रोमी सूबेदार यीशु से मिला, यीशु के पास आया और कहने लगा, खुदावन मैं इस लायक नहीं कि तू मेरी छत के, तो तू यहां से कह दे तो मेरा नौकर वहां पर शिफा पाएगा। तो यीशु मसीह ने उसे क्या कहा? यीशु ने कहा, उसके ईमान की तारीफ की कि ऐसा ईमान तो मैंने इस्राएल में भी नहीं पाया जैसा ईमान तेरा है। तेरा ईमान बहुत बड़ा है। पूरी इस्राएल एक तरफ, तेरे अकेले का ईमान एक तरफ। तू मेरी कौम में से भी नहीं है, तू मेरी यहूदी कौम में से नहीं, तू गैर कौम में से है। और तू ये बात मुझे कह रहा है, मैं यहां से कहूंगा और वहां पर हो जाएगा। और लिखा है, जब सूबेदार अपने घर गया था तो उसने अपने नौकरों से पूछा, इसको कब शिफा हुई? जब वो घर में दाखिल हुआ होगा तो एक शोर मचा होगा, उसका प्यार होगा उनके साथ। उन्होंने कहा, सूबेदार साहब मुंडा ठीक हो गया। कहा, किड़े टाइम ते ठीक हुआ, कब इसको शिफा मिली? वो वक्त कौन सा था? वो कब हुआ? मेरे आने से कितनी देर पहले हुआ? उन्होंने कहा ये वक्त था। उन्होंने कहा इसी वक्त पे मैं वहां यीशु से बात कर रहा था और ये यहाँ पर शिफा पा रहा था। और यीशु मसीह ने उसके ईमान को एप्रिशिएट किया। यीशु ईमान की तारीफ करता है। काश के यीशु आज हमसे ये कहे, तेरा ईमान बहुत बड़ा है। एक औरत, वो भी कनानी औरत, गैर कौम से, यहूदी नहीं है, इस्राएली नहीं है, यीशु के पास आई, कहने लगी, खुदावन मेरी बेटी बड़ी बीमार है, उसे एक बदबू सताती है, तो खुदावन तू उसके लिए शिफा दे, दुआ कर, तू कह दे वो शिफा पा जाए। खुदावन यीशु से कहा, ना, मैं इस्राएल के अलावा किसी के लिए नहीं भेजा गया। मैं कैसे लड़कों की रोटी कुत्तों को डाल दूं? तो उस औरत ने कहा, खुदावन जो टुकड़े मालिकों की, मैं तो उन टुकड़ों से शेर होने आई हूं, मुझे वही टुकड़े दे दे, मुझे जूठा ही दे दे, मुझे गिरा हुए दे दे, मैं उसी में ही अपनी शिफा ले लूंगी, मैं उसी पर ही कनायत कर लूंगी, मैं उसी पर ही राजी हूं। जो तू कह रहा है मैं उसी पर भी बिलीव करती हूं। और वहां पर लिखा, उस औरत ने उस खुदावंद यीशु मसीह को सजदा किया और खुदावंद ने कहा, आई अप्रिशिएट योर फेथ, मैं तेरे ईमान की तारीफ करता हूं। ऐसा ईमान मैंने इस्राएल में नहीं पाया जैसा ईमान तेरा ईमान है। जा, तेरी बेटी शिफा पा जाए। और उसकी बेटी शिफा पा गई। यीशु ईमान की तारीफ करता है। हालेलुया। हमारे यहां किसी पर दुआ कर दी भी जाती है,
लेकिन वो बाद में फिर भी कहते हैं कि पर सब जरा स्पेशल जी दुआ करना, घुट के हाथ रख के। जिसको शिफा मिलनी है उसको पहली दुआ से मिल जाए, जिसको नहीं मिलनी उन्होंने कुटी हुई दुआ का भी नहीं मिलना। उसे स्पेशल, मैं बता दूं, स्पेशल दुआ कोई दुआ नहीं होती। दुआ ही है, स्पेशल दुआ कोई नहीं होती। आओ साढ़े लिए स्पेशल दुआ करिए। दुआ वो है जिसमें ईमान है। आपका एक जुमला किसी के लिए बरकत का बायस बन जाए। सो वो कौम, गैर कौम से आई औरत, यीशु ने उसके ईमान की तारीफ की। तेरा ईमान बहुत बड़ा है। हालेलुया, तेरा ईमान बहुत बड़ा है। यीशु मसीह ने उसके ईमान की तारीफ की, और ईमान की तारीफ ना सिर्फ की, यीशु मसीह ने उसे उसके ईमान का अजर भी दिया, उसे रिवार्ड भी दिया। उसके सूबेदार का नौकर भी ठीक हो गया, उसके ईमान का अजर उसको मिला, रिवार्ड मिला। अगर ईमान यीशु पर है तो सिर्फ ये ना कहें कि हमारा ईमान यीशु पर है। अगर ईमान यीशु पर है तो फिर यीशु उसका रिवार्ड भी आपको देगा। यीशु कम ईमानी या बेईमानी पर मलामत भी करता है। मेरे पीछे बोले, यीशु कम ईमानी या बेईमानी पर मलामत करता है। जिसके अंदर कम ईमान हो या जिसके अंदर ईमान हो ही ना, और वो कहे कि ईमान है, तो वो क्या करता है? झूठ बोलता है, धोखा देता है, रियाकारी करता है। यीशु उनको मलामत भी करता है, डांटता है, झिड़कता है। जिसके अंदर कम ईमान हो या ना हो, यीशु उसको क्या करता है? उसको डांटता है। ईमान के बारे में यीशु सब कुछ जानता है। वो ईमान का बनाने वाला, वो ईमान के सारे कायदे बनाने वाला है, वो ईमान अता करने वाला है, वो ईमान परखने वाला है। उससे कुछ भी छुपा नहीं रह सकता। इसलिए जिसके अंदर ईमान की कमी या ईमान गैर हाजिर हो, खुदावंद यीशु मसीह उसे डांटता है, उसे छिड़कता है, उसे मलामत करता है कि तेरा ईमान कहाँ है? ईमान कहाँ है? अमावस की राह पर खुदावंद यीशु मसीह दो शागिर्दों के साथ चलते हुए उनके घर चले गए, और वहां तक बातें करते उन्हें पता ही नहीं चला कि जिसे हम उस्ताद कहते हैं, और ये बता रहे हैं कि सलीब पर खुदावंद को मसलूब कर दिया गया है, और अब पता नहीं वो जीता है कि नहीं जीता। तो खुदावंद यीशु मसीह ने उन्हें बैठे हुए एक बात कही, ऐ नबियों की बातों को मानने में कम एतकादो, सुस्त लफ्ज वहां पे यूज हुआ है, सुस्त और कम एतकादो। ताड़ा ईमान किथे? नबियों ने क्या कहा है? और फिर वहां पे लिखो ने तुरैत से लेकर ज़बूर तक सारा कुछ नबियों के बारे में बताया कि मसीह मसलूब होगा और मसीह जी उठेगा। और फिर जब मसीह उनके पास से चला गया तो उनकी आंखें, और उन्होंने कहा ये जो बातें करता था और उसने जो रोटी तोड़ी थी, ये स्टाइल तो यीशु वाला था। इट्स मीन कि यीशु हमारे साथ था और यीशु मसीह जी उठा है। यीशु ने डांटा, कमत कातो, सुस्त। एक बार यीशु मसीह अपने शागिर्दों के साथ कश्ती में था और यीशु मसीह की आंख लग गई। थोड़ा आगे गए
تو ایک طوفان آ گیا. شاگردوں نے زور آزمائی کی لیکن گل وہی ہے, بھاویں اپنا زور تو لا لے, یسو دے بنا شان جی نہیں بنتی گل. انہوں نے کہا بھی کام بسوں باہر ہو گیا, شاید کہہ رہے مرنا نے, استاد اٹھاؤ, یسو کو جگاؤ, نہیں تو ہم مر جائیں گے, کشتی ٹوٹ جائے گی, ہم پانی میں چلے جائیں گے. یسو کو انہوں نے جگایا. یسو اٹھے اور یسو مسیح نے پہلے تو طوفان کو ڈانٹا اور طوفان ساکت ہو گیا, تھم گیا. پھر انہوں نے شاگردوں کو ڈانٹا کہ تمہارا ایمان کہاں ہے؟ تم کیا سمجھ رہے ہو کہ میں کشتی میں ہوں اور میں تمہیں مرنے دوں گا؟ تم یہ سمجھ رہے ہو میں کشتی میں ہوں اور طوفان کشتی توڑ دے گا؟ تمہیں یہ معلوم نہیں کہ میں تمہارے ساتھ ہوں, بھلے میری آنکھیں بند ہیں, میں سو رہا ہوں, تو تم یہ ایمان نہیں رکھ سکتے کہ یسوع سویا پھر بھی طوفان کچھ نہیں کر سکتا. آج ان کے تو ساتھ تھا, بدن تھا کشتی کے اندر, یسوع انہیں نظر بھی آ رہا تھا. آج ہمارے درمیان یسوع ہمیں نظر نہیں آ رہا, لیکن آپ کا ایمان ہے کہ یسوع ہے. یسوع یہاں ہے. آپ جب ڈیوٹی پہ جاتے ہیں یسوع آپ کے ساتھ ہوتا ہے, آپ گھروں میں ہوتے ہیں یسوع آپ کے ساتھ ہوتا ہے, آپ مشکل میں ہوتے ہیں تو یسوع, یا ہو تو پھر یسوع کتنے ٹر گیا ہے, نظر نہیں آ رہا. یسوع ان کے ساتھ ہے, لیکن انہوں نے کہا اس کو جگاؤ, اور یسوع مسیح نے اٹھ کر انہیں ڈانٹا کہ تمہارا ایمان کہاں ہے؟ بھلے میں سو بھی رہا ہوں, طوفان تمہارا کچھ نہیں بگاڑ سکتا. اور یہ یاد رکھیں, اگر آپ کا ایمان یہ ہے کہ یسوع آپ کے ساتھ ہے, اور اس نے یہ کہا میں دنیا کے آخر تک ہمیشہ تمہارے ساتھ ہوں, اگر وہ آپ کے ساتھ ہے تو کوئی طوفان آپ کا کچھ بھی بگاڑ نہیں سکتا. ہاللیلویا. کوئی طوفان آپ کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا. نمبر 8, یسوع ایمان کی مخالف قوتوں کو بھی جانتا ہے, جو ایمان کو چھین کر لے جاتے ہیں. کون ایمان کو چھین کر لے جاتا ہے؟ ایمان کو کون چھین کر لے جاتا ہے؟ ایمان پیدا کیسے ہوتا ہے؟ ایمان کیسے پیدا ہوتا ہے؟ ایمان سننے سے پیدا ہوتا ہے, اور سننا مسیح کے کس کے کلام سے؟ مسیح کے کلام سے. اور لوکا باب کی 11ویں آیت سے 15 آیت تک خداوند یسوع مسیح سے انہوں نے پوچھا, اے خداوند تو نے یہ تمثیل جو بیج بونے والے کی سنائی ہے, اس کا کیا مطلب ہے؟ خداوند نے کہا وہ بیج جو راہ کے کنارے گرا تھا, ابلیس آتا ہے اور اس کلام کو چرا کر. آج گھروں میں سب سے زیادہ پتہ ہے کس چیز کی حفاظت کی جاتی ہے؟ کون بولے؟ ہاں, اسی کی حفاظت کرتے ہیں نا. باہر اندر کئی غلطی سے رہ جائے تو سردی میں پسینہ, چاہے کرایہ لگ جائے, مینوں ہونی چاہیے. ایسے ہی سب سے زیادہ کس کی حفاظت ہوگی؟ اور ابلیس آتا ہے اور کس کو چھین کے لے جاتا ہے؟ کس کی حفاظت کرنی چاہیے؟ دنیا کی چیزوں کی, پیسے کی, سونے کی, چاندی کی.
किसकी? वो भी करनी जरूरी है, मैं ये नहीं कह रहा हूँ खुला छोड़ दो, वो भी जरूरी है, लेकिन मैं आपको एक मिसाल दे के समझा रहा हूँ, तवज्जो दिला रहा हूँ कि हमें जिस चीज की ज्यादा हिफाजत करनी चाहिए वो खुदा का कलाम है। वो कलाम छीन कर ले जाता है, ना कलाम इसके अंदर हो, ना ईमान इसके अंदर पैदा हो, ना ये यीशु पर ईमान लाए, ना इसकी जिंदगी में मौजज़ात हो, ना इसके हालात बदले, ना इसकी जिंदगी बदले। ये जिस तरह का है, ये पिछले 20 साल भी वैसे ही रहे, ये अगले 20 साल भी वैसे ही रहे। जब कलाम अंदर आता है वो आपकी जिंदगी को बदल देता है, वो आपके हालात को बदल देता है, आपका ईमान ग्रो करना शुरू कर देता है। फिर आप पहाड़ों को कहते हैं उखड़ जा, वो उखड़ जाता है। आप अपनी बीमारी को कहती है छोड़ दे, वो छोड़ देती है। हालात बदलते हैं, जिंदगियां बदलती हैं। यीशु आपके साथ आकर खड़ा हो। इसलिए कलाम की हिफाजत करना चाहिए। नंबर 9, यीशु मसीह ईमान की कमजोरी और बे ईमानी की वजूहात को भी जानता है। यीशु को यह भी पता है कि ईमान को कौन कौन सी चीजें कमजोर करती हैं, कौन कौन सी वजूहात हैं जो ईमान को कमजोर कर देती है। इंसानी ख्वाहिशें, इंसानी ज़रूरतें, दूसरों को देखा दिखाई की दुनिया की चीजें। और खुदावंद यीशु मसीह ने कहा कि वो बीज थोड़ा सा उगता है और झाड़ियां उसको कवर कर लेती हैं, उसके ऊपर आ जाती हैं। और ये क्या है? दुनिया की फिक्रें, दुनिया की फिक्रें, हमारी ज़रूरतें, हमारी जो चीज़ें हैं, हमारी ख्वाहिशें, और फिर सबसे बड़ी चीज़ लस्ट, हिरस, लालच, तमा। ये चीज़ें हमारे ईमान को कमज़ोर कर देती हैं। क्या कर देती? बहुत सी जगहों पर ये सिलसिला शुरू हुआ है। कुछ चर्च जो हैं वो राशन देते हैं, और बहुत से लोग चर्च छोड़ कर उस चर्च जा रहे हैं जहां से राशन मिलता है। तो आप किस चक्कर में उधर जा रहे हैं? आर यू ग्रीडी? आप लालची हैं। आप ईमान के लिए, कलाम के लिए, इबादत के लिए, वर्शिप के लिए नहीं जा रहे, आप तो इसलिए जा रहे हैं। जिन लोगों की औलाद नहीं होती ना, वो औलाद हासिल करने के लिए क्रिश्चियन हो, वो चर्च भी जाएंगे, और साथ में उन्हें कोई कह दे कि वो फला पीर जो है वो फूक मारता है, वो फूका ली औलाद लैन भी टुर जाते हैं। वो किसी आस्ताने से, किसी ठेरी से भी दुआ करवाते हैं। मैं एक दिन इधर चर्च में बैठा था, 2 मियाँ बीवी आए, उनके हाथ में झाड़ू और लोटा था। मैं और भाई अख्तर यहाँ पे बैठे हुए थे, तो आए, उन्होंने सलाम किया, तो जी अंदर आ जाए। मैं कहा जी आ जाए। तो वो झाड़ू वगैरह उधर ही रखा है, तो आके तो इधर, मैंने उन्हें कहा सोफे पे बैठ जाए, वो नीचे बैठ गए। जाहिर बात है एक तड़प तो होती है, तो रोना शुरू हो गया कि हमारी औलाद नहीं। तो पास्टर हमें किसी ने कहा कि जी चर्च में आप झाड़ू दे, ये करें। मैंने उनके लिए बड़े दर्द से दुआ की। मैं नहीं उन्हें जानता था वो कौन थे, कहाँ से आए, तो मैंने उन्हें मना किया। मैंने कहा आप ले आए हैं, इसको छोड़ दें, लेकिन अगर इस तरह से हो तो मैं कहा फिर तो 24 घंटे बे औलाद लोग चर्च में सफाई करते रहे। ईमान रखें यीशु पर,
उन फिक्रों के नीचे अपने ईमान को दबने ना दे, यीशु पर ईमान रखें। औलाद देगा तो यीशु देगा। और कलाम में क्या लिखा है? देखो औलाद खुदा की तरफ से, किसकी तरफ से? ना पैसे से, ना दौलत से, ना किसी और तरह से इंसान ये औलाद हासिल कर सकता। अगर देगा कोई तो वो खुदा देगा। सो हमने देखा कि यीशु मसीह ईमान का बानी है, और अब हम देखेंगे कि यीशु मसीह ईमान का कामिल करने वाला है। कामिल करने वाला, कामिल करने वाला क्या है? जो ईमान को मुकम्मल कर दे। कामिल करने वाला यीशु मसीह, जो ईमान का बानी और कामिल करने वाला। कौन है ईमान को कामिल करने वाला? यीशु मसीह कामिल करने वाला, उसे मुकम्मल करने वाला। ईमान में कमी है तो ईमान की कमी को पूरा करने वाला कौन है? वो यीशु मसीह है। हमारे ईमान को पूरा कौन करेगा? अगर कमी है तो वो यीशु उसे मुकम्मल कर देगा। एक शख्स या कह लें कि यीशु जो है वो हमारे ईमान को पूरा कर देता है, मुकम्मल कर देता है। और यीशु ऐसी हस्ती है जो हमारी हर कमी को पूरा कर सकता है। कभी आपने देखा कि कोई शागिर्द कोई चीज बनाए तो वो अपने उस्ताद के पास ले जाता है, उस्ताद जी इसको जरा क्या करें, चेक करें। फिर वो उस्ताद उसमें से गलतियां निकालता है और उन गलतियों को ठीक करके, उन्हें मुकम्मल करके वो चीज उसे दे देता है कि अब ये मुकम्मल है। यहाँ पर थोड़ी कमजोरी थी, यहाँ पर थोड़ी कमी थी, इसको मैंने और खूबसूरत बना दिया है, इसकी ताकत को मैंने और बढ़ा दिया है। इसको अब जब तू बनाएगा, चलाएगा तो ये तुझे उससे भी ज्यादा जो कुछ तूने किया। जो हमारा ईमान जिस लेवल पर होता है, जब हम यीशु के पास जाते हैं उसे कहते हैं हमारे ईमान को बढ़ा, हमारे ईमान को रेस कर, हमारा ईमान बढ़ जाए, हम ग्रो करें। यीशु उस ईमान को बढ़ा देता है। जब हम उसे कहते हैं ना कि यीशु मेरा ईमान इस दर्जे का नहीं, यीशु कहता है ला मैं तेरे ईमान को बढ़ा देता हूं। यीशु मसीह हमारे ईमान को मुकम्मल कर देता है। प्रेज़ गॉड, हालेलुया। जोर से बोले जरा, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। यीशु के बगैर हमारा ईमान मुकम्मल नहीं होता। वो कामिल इस तरह भी है कि उसे निकाल दो ईमान से तो ईमान कुछ भी नहीं रह जाता। अगर यीशु हमारे ईमान में शामिल नहीं तो फिर ईमान जो है वो ईमान की वैल्यू, कदर कुछ भी नहीं रह जाती। यीशु को ईमान से अलग कर दो, अपने अकीदों में से अलग कर दो, अपने ईमान को आप बाकी नहीं पाएंगे। ईमान बाकी कुछ भी नहीं रह जाएगा। यीशु मसीह ईमान का बनाने वाला, ईमान का तख्लीक करने वाला है। और नंबर 13 पर है यीशु ईमान में हमारा रहनुमा है। जैसे वो खुद जिया वैसे हम भी जिए। उसने ईमान रखा, जैसे उसने ईमान रखा वैसे हम भी ईमान रखें। वो हमारे ईमान में आगे आगे चलता है। यीशु हमारे ईमान में हमारे आगे आगे चलता है। लिखा वो हमारी तरह आजमाया गया।
اور اس سے یہاں تک فرما برداری کی کہ اس نے موت بلکہ وہ ہمارا رہنما ہے اور وہ ہمیں کہتے ہیں فالو می. یسوع نے کہا میرے پیچھے ہو لے. صرف میرے پیچھے نہیں ہو لے, اپنی صلیب اٹھا اور فالو می, کیونکہ وہ ایمان میں رہنما ہے, وہ ایمان میں آگے چلنے والا ہے. اور وہ ہمیں بھی کہتا ہے کہ میرے نقش قدم پر چلو. وہ ہمارا قائد ہے, ہمارا لیڈر ہے, وہ ہمارا چیف لیڈر ہے, گائیڈر ہے, کیپٹن ہے. اور آخری بات, یسوع مسیح کو موقع دے کہ وہ ہمارا ایمان کیا کر دے, کامل کر دے. یسوع کو کیا کہیں ہم, یسوع میرے ایمان کو کامل کر. میرا ایمان کہیں پر اگر کمزور ہے, کہیں کوئی کمی ہے, کہیں کوئی وجہ ہے, کہیں پر میں کمزور رہ گیا ہوں, میرا ایمان کمزور ہے, خداوند آج میں تیرے پاس آتا ہوں. میری بے اعتقادی کا, میری کم اعتقادی کا, میری بے یقینی کا, میری کم یقینی کا, میرے کم ایمان کا خداوند تو اسے مکمل کر دے, اسے پورا کر دے, اسے خداوند کامل بنا دے. خداوند یسوع مسیح کے پاس لوگ آتے تھے اپنے بیماروں کو لے کر دعا کروانے, شفا دینے. تو خداوند یسوع مسیح کبھی بیزی بھی ہوتے تھے کسی دوسرے شخص کے ساتھ, تو لوگ شاگردوں کے پاس اپنے بیماروں کو لاتے اور کئی بار شاگرد دعا کرتے وہ ٹھیک ہو جاتے. اور ایک دن ایسا ہوا کہ ایک شخص تھا, اس کے بیٹے کو مرگی کا دورہ پڑتا تھا اور وہ اس کو لے کر آیا اور یسوع مسیح کے شاگردوں نے اس پہ دعا کی اور وہ ٹھیک نہیں ہوا. اور پھر وہ شخص اپنے بیٹے کو لے کر یسوع مسیح کے پاس آیا اور کہنے لگا کہ خداوند تیرے شاگردوں سے تو کچھ بھی نہیں ہوا, اور اگر اب تو کچھ کر سکتا ہے تو کر. تو میں یہ سوچتا ہوں اپنے چشمے تصور میں, وہاں پر خداوند نے اسے کہا کیا مطلب, تو کچھ کر سکتا ہے تو کر. خداوند نے اسے جواب دیا, جو کوئی بھروسہ رکھتا ہے, جو کوئی اعتقاد رکھتا ہے, اس کے لیے سب کچھ ہو جاتا. اگر تو اعتقاد رکھتا تو تیرے لیے ہو جاتا, تو بھروسہ رکھتا, یقین رکھتا, تیرے لیے ہو جاتا. تیرا یقین ہی نہیں تھا اور اب تو مجھے کہہ رہے کہ تو کچھ کر سکتے تو کر, تیرا ایمان نہیں تھا. تو وہ شخص وہاں پہ لکھا ہے یسوع کے پیروں میں گرا اور کہنے لگا خداوند میری بے اعتقادی کا, کم اعتقادی کا علاج کر دے. آیا کس کے علاج کے لیے ہے اور اب کس کے علاج کے لیے کہہ رہا ہے کہ میرے ایمان کا علاج کر دے. تو میرا ایمان کا علاج کر دے گا, میرا ایمان مکمل کر دے گا, میرا ایمان پورا ہو جائے گا, میرا ایمان پکا ہو جائے گا, میرا ایمان تو کامل کر دے گا, پورا کر دے گا. اس میں سے کمیاں چلی جائیں گی تو میرا بیٹا شفا پا جائے گا. آج یسوع کو موقع دے کہ یسوع میرے ایمان کو, پہلا قدم یہ ہے کہ میں ایمان رکھتا ہوں, میں اعتقاد رکھتا ہوں. آئی بلیو, میری بے اعتقادی کا علاج کرتے ہیں, مجھے کامل بنا, ایمان میں کامل بنا, ہر کمی میرے ایمان سے دور کر دے. اور میرے عزیزو, ہمارا ایمان اگر کامل ہو جائے گا, ہمارے ایمان جب کامل ہو جائے گا, ہمارے خاندان بدل جائیں گے. ہمارا ایمان کامل ہو جائے گا, ہمارے بدنوں سے بیماریاں چلی جائیں گی, ہمارے حالات بدل جائیں گے. ہیلیلویا. سو کتنے آج تیار ہیں جو یسوع کو یہ کہنا چاہتے ہیں میرے ایمان کو پورا کر, کامل کر, مکمل کر. کتنے تیار ہیں؟ ہیلیلویا. آئیے جو تیار ہیں وہ کہنا شروع کریں. ہم کھڑے ہوں اور آئیے ہم کہنا